प्रोफेसर डॉक्टर असलम अदीब साहब, डॉक्टर नसरुल्लाह नासिर साहब और दीगर मेहमानान गिरामी, अस्सलाम वालेकुम। मैं बड़ी देर से सोच रहा था कि नासिर साहब से मेरे कितने रिश्ते हैं, और यकीन मानिए कि मैं गिनने में अगर कोताही ना करूँ तो इनसे कई रिश्ते हैं। 3 रिश्ते मैं आपसे जिक्र कर देता हूँ, आपको उससे वो तफसील समझ आ जाएगी कि बाकी कितने रिश्ते हैं जो नसरुल्लाह नासिर साहब के साथ मेरे हैं। सबसे पहला रिश्ता यह है कि ये मेरे बड़े भाई बहुत मेहरबान और शफीक भाई हैं, और इनकी शफकत का अंदाज़ा आप इससे लगाइए कि मैं जब PhD करने अमेरिका जा रहा था तो बाकायदा मुझे हवाई अड्डे पर रुखसत करने के लिए तशरीफ लाए थे। ये इनकी मोहब्बत थी, और सिर्फ यही नहीं, अपने साथ रेडियो के बाकी दोस्तों को मिल आए थे। तो दूसरा रिश्ता इनसे रेडियो के हवाले से कि 1975 से रेडियो से जो रब्ता 1977 से मेरा हुआ, उसके बाद नासिर साहब के साथ काम करने का इतना मौका मिला कि बसाओ औकात हम एक दूसरे को घसीटते थे। इनकी जिद होती थी कि जो प्रोग्राम इस वक्त मेरे पास है वो तुमने करना है, और मेरी जिद ये होती थी कि कुछ और लोगों को भी मौका फराहम कर दीजिए कि वरना बाकी दोस्त नाराज होते हैं। और सबसे बड़ा रिश्ता जिसका भी इन्होंने थोड़ी देर पहले जिक्र भी किया, मैं खुद सनद इसवाइल हूँ, साइंस का एक तालिब इल्म हूँ, माइथोलॉजी से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन जिस तरह से इनको इस धरती से मोहब्बत है वैसी ही मोहब्बत मुझे भी इस धरती से है। लेकिन साइंस का तालिब इल्म होने के नाते माइथोलॉजी के बजाय फैक्ट्स एंड फिगर्स चाहता हूँ। इन्हीं फैक्ट्स एंड फिगर्स के हवाले से नेचर का एक पेपर जिनका डॉक्टर साहब ने अभी जिक्र किया शायद होता है सतलुज और हाकड़ा के हवाले से, और मेरे जहन में पहला नाम जिस शख्स का आता है कि जिससे मुझे ये पेपर डिस्कस करना चाहिए वो नसरुल्लाह नासिर। चुनाचे एक शादी के मौके पर भी इकट्ठे होते हैं तो मैं डॉक्टर साहब से जिक्र करता हूँ कि डॉक्टर साहब फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ कुछ साइंसदानों ने ये साबित किया है जो आपके नज़रिया के खिलाफ जाता है। पहले फिर उन्होंने मुझे वहाँ कायल करने की कोशिश की, फिर उसके बाद कुछ दिन बाद इनकी तरफ से मुझे एक मैगजीन की कॉपी मिली, कहने लगे मैंने उस आर्टिकल का जवाब लिख दिया, इसको पढ़ लेना। मैंने इनसे गुजारिश की कि साइंस जिस नहज पे पहुंच चुकी है उसके ज़रिए अब माजी की खिड़कियों में झांकना बहुत आसान हो चुका है। मैं एक मिसाल आप सबकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। मंगोलों के बारे में मशहूर है कि मंगोल चाइना से निकले थे और तबाही फेरते हुए, मारधाड़ करते हुए ईस्टर्न यूरोप तक वो पहुंच गए थे, ऑस्ट्रिया तक पहुंच गए थे। लेकिन फिर यकायक क्या हुआ, तारीख में इसके बारे में कुछ नहीं लिखा, वो वहाँ से वापस पलट आए, हालांकि वो उससे आगे जा सकते थे। बहुत अरसे तक तारीखदान इस मखमसे का शिकार रहे कि मंगोल आगे क्यों नहीं गए। चंद साल पहले कुछ साइंसदानों ने इस काम का बीड़ा उठाया, और वो खूबसूरत टेक्निक मैं आपके सामने आसान अल्फाज में पेश करता हूँ जिसके ज़रिए उन्होंने इस सवाल का जवाब तलाश किया और फिर दुनिया को बताया कि मंगोल वापस क्यों आए थे। आप सब ने देखा होगा कि दरख्त जब बढ़ता है तो उसके तने के अंदर हर साल के हिसाब से कुछ रिंग्स बनते हैं, एनुअल रिंग्स कहा जाता है। तो इससे एक तो किसी दरख्त की उम्र का अंदाजा होता है कि ये दरख्त कितना पुराना है, लेकिन इसके साथ एक और बड़ी खूबसूरत सी बात मुंसलिक ये है कि उस साल का मौसम उस रिंग की मोटाई उसको डिसाइड करता है। तो ये साइंसदान इन्होंने कहा ऐसा करते हैं, ऑस्ट्रिया के उन जंगलात में दरख्तों का एक जायज़ा लेते हैं और उससे अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं कि जिस ज़माने में मंगोल यहाँ थे उस ज़माने का मौसम कैसा था। चुनाचे हम लोग होते तो पूरा दरख्त काट देते, उन्होंने दरख्त नहीं काटा,
درخت سے سیمپل لیا اور اس سیمپل کے ذریعے وہ ایک ایک رنگ کاؤنٹ کرتے ہیں، وہ اس رنگ تک پہنچے جہاں تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ منگول اس وقت آسٹریا میں موجود تھے، اور انہوں نے اس رنگ کی تھکنس کا اندازہ لگا کے یہ کنکلوڈ کیا کہ یہ وہ سال تھے جب برف بہت پڑی یہاں پہ۔ منگول چونکہ گھوڑوں پہ بیٹھنے والے لوگ تھے، ان کے گھوڑوں کو سروائیو کرنے کے لیے چراگاہیں چاہیے تھیں، لیکن ان سالوں میں برف اتنی پڑ گئی تھی کہ وہ چراگاہیں دلدلی علاقوں میں کنورٹ ہو گئی تھیں، لہٰذا منگولوں کے گھوڑے مرنے لگے، تو انہوں نے آگے جانے کی بجائے پلٹنا زیادہ بہتر سمجھا، اور یہ وہ وجہ تھی کہ جس کے باعث منگولوں نے آگے یورپ کو فتح نہیں کیا بلکہ آسٹریا سے واپس آ گئے۔ جب یہ تحقیق میں نے پڑھی اور ساتھ میں وہ جو ستلج کے حوالے سے تحقیق میں نے پڑھی، تو ڈاکٹر صاحب سے میں نے ذکر کیا، ڈاکٹر صاحب یہاں میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں، مجھے آپ کی مدد چاہیے، سائنس کے شعبے میں میں اس قسم کی کھڑکیاں کھولنے کے حوالے سے کچھ اسٹریٹجک پلاننگ کر کے آپ کو دے سکتا ہوں، آپ کے پاس میتھالوجی ہے، آئیے ان دونوں چیزوں کو اکٹھا کر کے اگر ہم فیکٹس اینڈ فگرز نکال سکیں اور دنیا کے سامنے پیش کر سکیں کہ میتھالوجی میں کیا ٹھیک ہے اور کیا صرف مت ہے، تو ہم اس علاقے کی اس ہسٹری کو فیکٹس اینڈ فگرز کی شکل میں سامنے لا سکیں گے، جس کو دنیا انتظار کر رہی ہے، جس کے بارے میں آج بھی ہم نے اتنی ساری باتیں ڈاکٹر صاحب سے سنی ہیں۔ بدقسمتی یہ ہے ہم اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے۔ آج بھی میں نے ان سے ذکر کیا کہ آپ نے یونیسکو کی وہ خاتون جو تھی ان سے میری ملاقات کروانی تھی، کاش ایسا ہو سکے کہ ہم سائنس اور مت کو اکٹھا کر کے ان فیکٹس اینڈ فگرز کو دریافت کر سکیں، ماضی کی ان کھڑکیوں میں جا کے جھانک سکیں اور پھر یہ تحقیق کر سکیں کہ مت میں سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے۔ یہ محبت ہے، اور اس کا آغاز جیسے میں نے ذکر کیا ڈاکٹر صاحب کی اس لگن سے ہوا۔ میں تو سائنس کا طالب علم تھا، میرا مت سے ہسٹری سے کسی چیز سے کوئی ایسا تعلق نہیں تھا، لیکن ڈاکٹر صاحب کا پیشن جو وقت کے ساتھ ساتھ میں نے ان سے حاصل کیا اپنی زمین کے بارے میں، صنعتی سائل ہونے کے ناطے سے، میں آج بھی ڈاکٹر صاحب کو پھر یہی آپ پر اس فورم پہ کھڑے ہو کے کر رہا ہوں کہ آئیے اس حوالے سے اگر ہم فیکٹس اینڈ فگرز دریافت کرنے کا ڈھونڈنے کا کوئی کام کر سکتے ہیں، اس کے لیے جو میری خدمات ہیں میں اس کے لیے حاضر ہوں۔ ڈاکٹر صاحب آپ ماشاءاللہ اس فیلڈ کے ماہر ہیں، میں سائنس کے شعبے سے جتنی کوئی آپ کے ساتھ کولیبریشن کر سکتا ہوں میں اس کے لیے حاضر ہوں۔ اگر ہم باہم مل کر ان فیکٹس اینڈ فگرز کو دریافت کر سکیں تو شاید دنیا کے سامنے اس علاقے کی وہ حقیقت ہم سامنے لا سکیں جس کے بارے میں ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ یہ ہڑپا اور موہنجو دڑو سے پہلے کی تہذیب ہے، لیکن فی الحال یہ کہانیاں صرف کتابوں میں موجود ہیں، یا ڈاکٹر صاحب جیسے داستان گو جب ہمیں سناتے ہیں تو ہم اس شہر میں کھو جاتے ہیں۔ کاش ایسا ہو کہ داستان گو یہی رہے، لیکن اس داستان گوئی میں ہم مت کے ساتھ ساتھ فیکٹس اینڈ فگرز کو بھی شامل کر سکیں۔ پھر سے بھی دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے۔ وسیب کے مسعود صاحب کا بھی بہت شکریہ کہ وہ اس قسم کی محفلیں سجاتے ہیں، اور یہ